अऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। डियर क्लाइंट्स, मैं नूर राजपूत आपके सामने एक लंबे अरसे से मौजूद हूँ और आपके सामने मेरी रोज़ की एक्टिविटीज़ होती हैं। आप देखते हैं मेरी वीडियोज़ को, बहुत शुक्रिया। अगर आप पहली बार मेरी इस वीडियो को देख रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बड़ी फ़ायदेमंद है, ताकि मेरा तारफ़ भी आपको मिल जाएगा। डियर क्लाइंट्स, मैं बहावल नगर से हूँ और ऑनलाइन जॉब करता हूँ, ऑनलाइन वर्क करता हूँ, रिश्ते करवाने का बिज़नेस करता हूँ। इससे अल्लाह का शुक्र है कि मेरी भी रोज़ी रोटी चल रही है और इसके मेरे तवसत से अल्हम्दुलिल्लाह अब तक 1000 रिश्ते हो चुके हैं। देयर्स बहुत सारी ख़वातीन के घर बस चुके हैं। बहुत सारे ऐसे मर्द बुराई छोड़ के अब निकाह की तरफ आ गए हैं, उन्होंने निकाह कर लिया है। और डियर्स, मैं आपको अपने बारे में भी बता दूं कि अल्लाह का शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, मैंने भी दूसरी शादी की है। तकरीबन 1 साल हो गया, 11 महीने हो गए हैं। मैंने अपने ही शहर की एक बेवा लड़की से शादी की जिसके 2 यतीम बच्चे थे। बिल्कुल गरीब है, बेरोज़गार परेशान हाल लड़की से की है। मुझे हमेशा से एक एजुकेटेड खूबसूरत मजहबी बापर्दा दूसरी बीवी की तलाश थी और मेरे अल्लाह पाक का मुझ पर इतना बड़ा एहसान हुआ है कि मुझे अल्लाह पाक ने मेरी सोच से भी ज़्यादा अच्छी, फर्माबरदार, इंतहाई खूबसूरत और बहुत ज़्यादा नेक, परहेजगार और बापर्दा बीवी दी है। मैंने निकाह नामे में अपनी खुशी से, उनकी तरफ से कोई डिमांड नहीं थी, अपनी खुशी से अल्लाह का शुक्र है कि लिखा दिया है कि अगर मैं खुदा ना खास्ता तलाक दूंगा तो 10 लाख रुपए दूंगा। और ये सब मैंने अपनी खुशी से लिख कर दिया है। और ये बता दूं मैं आपको कि अगर किसी वजह से नाराजगी हो जाती है, और नाराजगी भी इतनी हो जाती है कि हमारा बोलचाल ही नहीं रहता, हमारा मिलना मिलाना नहीं रहता, तब भी मैं 20,000 रुपये मंथली पॉकेट मनी जरूर दूंगा। ज़ाहिर है बच्चे हैं छोटे छोटे। मेरे अल्लाह का शुक्र है पहली शादी से भी माशाल्लाह 3 बच्चे हैं और मैंने बगैर किसी ज़रूरत के अल्हम्दुलिल्लाह ये शादी की है, अपनी शौक़, अपनी खुशी की खातिर और अल्लाह की रज़ा की खातिर। तो ये सब मैंने अपनी खुशी से लिखवाया है ताकि मेरी होने वाली बीवी अपने आप को मेरे साथ सिक्योर फील कर सके। और ये कि मैं हमेशा साथ निभाने वाला बंदा हूँ, वक्ती से लेके साल 6 महीने में छोड़कर भागने वाला नहीं हूँ। और ये कि मैं अपनी पहली बीवी बच्चों को मनाकर शादी की है और मेरे बहन भाई और भी इस शादी में शामिल हुए हैं और मेरी दूसरी बीवी को भी मेरे खानदान से इज्जत और मोहब्बतें मिल रही हैं। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, मैं बहुत खुश हूँ, अल्लाह पाक ने मेरी ख्वाहिश पूरी की है। अल्लाह का शुक्र है कि मेरी पहली बच्चे भी बहुत ज़्यादा खुश हैं और मेरी पहली बीवी भी अल्हम्दुलिल्लाह बहुत खुश है। और अब तो माशाल्लाह दोनों मेरी बीवियाँ आपस में मिलजुल के रहती हैं, सुलह सफाई के साथ रहती हैं, प्यार मोहब्बत के साथ रहती हैं, एक दूसरे की केयर करती हैं। और ये सब इसलिए हुआ है कि मैं, अल्लाह का शुक्र है कि मैं इन बीवियों में इंसाफ करता हूँ, बच्चों में इंसाफ करता हूँ, किसी की हक़-तलफ़ी नहीं होने देता, किसी के साथ ज़्यादती नहीं करता, किसी को बहुत ज़्यादा नहीं नवाज़ता और किसी के साथ में कोई गलत रवैया नहीं रखता। अ, और अल्लाह पाक की रहमत से मैं, अल्लाह का शुक्र है कि इंसाफ करने में मुझे कोई प्रॉब्लम भी नहीं है। मेरी दूसरी बीवी मुझे हद से ज़्यादा मोहब्बत करती है, मैं इसका भी बहुत ज़्यादा ख्याल रखता हूँ और मेरी पहली बीवी भी बहुत ज़्यादा मोहब्बत करने वाली है, बहुत ज़्यादा प्यार करती है मुझे, अल्लाह का शुक्र है और मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ। मैंने अपनी दूसरी बीवी को कभी भी 20,000 तक महदूद नहीं रखा। अल्लाह पाक का शुक्र है, अल्लाह पाक मुझे बहुत देता है और मैं दोनों बीवियों में इंसाफ के साथ खर्च करता हूँ। मुझे अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह पाक 2-2 3-3 लाख भी दे देता है, तो मैं बराबर इंसाफ से दोनों पे खर्च करता हूँ। मैं पैसे जोड़ के नहीं रखता, जोड़ के रखना मेरी आदत ही नहीं है। और मैं आपको एक अपना असूल बताता हूँ कि जब से मेरी ज़िंदगी में अल्लाह ने मुझे हिदायत दी है, मैं पैसा जोड़ के रखना छोड़ दिया है मैंने। मैंने अल्लाह पे तवक्कुल किया है, कनात की है, तो अल्लाह पाक का शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह कि मुझे कभी भी परेशानी ने नहीं सताया, मुझे कभी भी गुर्बत ने नहीं सताया। अल्लाह का शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। तो मुझे अल्लाह पाक की यकीन है कि वो मुझे कभी भी अपने फजल से महरूम नहीं करेगा, इसलिए मुझे पैसे जोड़ के रखने की ज़रूरत भी नहीं है। ये सब मैं यहाँ इसलिए बता रहा हूँ कि मैं रिश्ते करवाता हूँ और मर्द की दूसरी शादी के लिए मैं दिन रात मेहनत करता हूँ और अपने क्लाइंट से फीस लेकर मैं अपने घर चलाता हूँ। तो मेरे पास सैकड़ों रजिस्टर्ड क्लाइंट हैं जो दूसरी शादी करना चाहते हैं और मैं उनके लिए पूरी संजीदगी से मेहनत कर रहा हूँ। लेकिन मेरी दूसरी बीवी की एक दोस्त है जो कि बेवा है, इसके भी 2 बच्चे हैं, लेकिन इंतहाई गरीब, बेरोज़गार है और बहुत ही परेशान है। मेरी आज भी फ़ोन पे बात हुई उनसे। तो
بہت زیادہ پریشان حالات ہیں اس کے. وہ روز مجھے کہتی ہے پلیز بھائی مجھے بھی اپنے جیسا کوئی ایک بندہ ڈھونڈ دے جو جس طرح آپ نے دوسری شادی کی ہے وہ بھی کرنا چاہتا ہوں، جس طرح آپ نے دوسری شادی بیوی کو خود رکھا ہوا ہے وہ بھی مجھے رکھے، اور جس طرح آپ نے بیویوں کے درمیان انصاف کر رہے ہیں وہ بھی ایسا ہی ہو. میں اب تک بہت سارے کلائنٹ سے بات کر چکا ہوں لیکن کوئی نہیں مان رہا. میری مسز کی یہ دوست خوبصورت ہے، ایجوکیٹڈ ہے، متقی، پرہیزگار اور باپردہ ہے اور خاندانی ہے. جو بھی ان کی پروفائل دیکھتا ہے ایک بار تو اس کے منہ میں پانی آ جاتا ہے، لیکن جب نکاح نامے میں وہ کچھ لکھوانے کی بات آتی ہے، جو کچھ میں نے اپنی دوسری بیوی کو لکھ کر دیا ہے، تو سب خاموش ہو جاتے ہیں. یہی لوگ مجھے فیس بک پر فراڈیا کہہ رہے ہوتے ہیں کہ یہ نور راجپوت جھوٹا ہے، یہ فیس لے کر بھاگ جاتا ہے، کھا جاتا ہے اور پھر رشتہ نہیں کرواتا. الحمدللہ میرے پاس ہر شہر میں دوسری بیوی بننے پہ ایگری بہت ساری پریشان حال خواتین کے رشتے موجود ہیں. میرا کوئی کلائنٹ جو مجھ سے ناراض ہے مجھ سے رابطہ کرے، میں ایک ہفتے میں نکاح کرواتا ہوں، لیکن جن شرائط پہ میں نے نکاح کیا ہے انہی شرائط پہ کراؤں گا. یہ نہیں ہونے دوں گا کہ آپ کسی غریب پریشان حال متعلقہ بیوہ بیچاری کی زندگی سے کھیل کر چلے جائیں. جس نے دوسری شادی کرنی ہے اس طرح کرنی ہوگی جس طرح میں نے کی ہے، ورنہ کل قیامت کے روز کوئی میرا گریبان نہ پکڑے کہ میں نے نور راجپوت کو دوسری شادی کے لیے رجسٹریشن فیس دی تھی اور اس نے میرا رشتہ نہیں کروایا. میں آج اللہ کو گواہ بنا کے پوری پبلک میں کہہ رہا ہوں کہ جو بندہ صاف دل اور صاف نیت سے خلوص اور ذمہ داری سے نکاح کرنا چاہے مجھے بتائے، میں ارجنٹ نکاح کرواتا ہوں. اور جیسے کہ دھوکے باز فراڈیے لوگ جو کسی غریب لڑکی کی زندگی برباد کرنے والے ہوں، جو دوسری شادی کر کے پہلی بیوی بچوں پہ ظلم کرنے والے ہوں، جو دوسری بیوی سے نکاح کر کے چند دن عیش کے مزے لے کے اس بیچاری کو چھوڑ کر کسی اور آن لائن میچ میکر کو فیس دے کر کسی اور رشتے کی تلاش کرنے والے ہوں، ایسے تمام لفنگے فراڈیوں سے میں اعلان برات کرتا ہوں. یا اللہ تو گواہ رہنا میرے صاف دل کو تو دیکھ رہا ہے اور ایسے لوگوں کی اس کا حساب مجھ سے نہ لینا. میں نے ان کو کہہ دیا ہے کہ اگر آپ نے شادی کرنی ہے، رشتہ کرنا ہے، مخلص ہو کے رشتہ کرنا ہے، خلوص نیت سے کرنا ہے، رشتہ نبھانے کے لیے کرنا ہے، تو آئیں مجھے بتائیں، میں یوٹیوب پہ آپ کی ویڈیو لگا دیتا ہوں. پوری گارنٹی کے ساتھ لگانا ہوتی ہے ویڈیو کہ جناب میں اس بندے پہ پورا ٹرسٹ کرتا ہوں، اس کی ذمہ داری لیتا ہوں. اس سے کوئی اگر خاتون رابطہ کرے گی تو یہ کسی کے ساتھ زیادتی نہیں کرے گا، اس کے ساتھ یہ دو نمبری نہیں کرے گا، اس کی پروفائل کو ادھر ادھر نہیں کرے گا، اس کے نمبر کو مس یوز نہیں کرے گا، اس کو بلا وجہ کالز کر کر کے تنگ نہیں کرے گا، اس کا ڈیٹا کہیں کسی اور کو نہیں دے گا، سوشل میڈیا پہ نہیں لگائے گا. یہ ذمہ داری اسی لیے لیتا ہوں کہ یہ میرا رجسٹرڈ کلائنٹ ہے، اس نے مجھے رجسٹریشن فیس دی ہوئی ہے، تو میں اس کے لیے ورک کر رہا ہوں، پوری ذمہ داری سے ورک کر رہا ہوں. تو اگر کوئی بندہ اتنی ذمہ داری اٹھا سکتا ہے کہ وہ دوسری شادی کر کے دونوں گھروں کو سنبھال سکے، بیویوں میں انصاف کر سکے، بچوں میں انصاف کر سکے، تو میرے دل کے دروازے کھلے ہیں تابع داروں میں. شادی کروانے کے لیے میں بیٹھا ہوں، میرا کام ہی یہی ہے. لیکن ایک بات ہے کہ میں فیس کے لالچ میں ہر ایک کا رشتہ نہیں کروا دیتا. جو بندہ مجھے غلط لگتا ہے نا اس سے میں وائڈ کرتا ہوں. اس کا رشتہ کروانا تو کیا، میں اس سے کوئی تعلق ہی نہیں رکھتا کسی بھی قسم کا، نہ اچھا نہ برا، اس سے میں جان چھڑوا لیتا ہوں. تو جس بندے نے رشتہ کرنا ہے جو سیریس ہے، سنجیدہ ہے اور اللہ سے ڈرنے والا ہے، انصاف کرنے والا ہے رشتوں میں، ایسے بندے کا رشتہ میں بڑی خوشی سے کرواتا ہوں اور نیکی سمجھ کے کرواتا ہوں، سعادت سمجھ کے کرواتا ہوں. تو میں نے اپنے حالات زندگی آپ کے سامنے رکھ دیے ہیں. جس طرح جس نیت سے میں نے کیا ہے اور جس طرح میں نبھا رہا ہوں، اگر آپ بھی ایسا کر سکتے ہیں تو موسٹ ویلکم، میں بالکل کروا دیتا ہوں. مجھے واٹس ایپ پہ میسج کریں، بتائیں مجھے کہ نور بھائی میں اپنی بیوی بچوں میں انصاف کروں گا، میں نہ پہلی بیوی کو تنگ کروں گا نہ دوسری کو تنگ کروں گا، نہ پہلی بیوی روئے